सोने से पहले ये पढ़कर सो जाएं, ख्वाब में सब मालूम हो जाएगा। शादी कहाँ करनी चाहिए, कहाँ नहीं करनी चाहिए, ये रिश्ता आया है, ये रिश्ता करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। कारोबार शुरू करना चाहते हैं, ये कारोबार कैसा रहेगा, खैर व बरकत वाला होगा या फिर वो नुकसान वाला होगा। सफ़र मुल्क के अंदर या बाहर मुल्क का, चाहे वो तजारती सफ़र है या किसी भी तरह का, वो करना चाहें तो करना चाहिए या नहीं। और आपके ऊपर जादू जिन्नात के असरात हैं, तावीज़ात के असरात हैं, ये हैं या नहीं हैं। बीमारी रूहानी है या जिस्मानी है। कोई भी किसी भी तरह की चीज़ के बारे में अगर कुछ मालूम करना हो तो फिर आप इस अमल को कर लीजिए। जिस भी चीज़ की नीयत के साथ आप ये अमल करेंगे, मालूम हो जाएगा, खालिक कायनात इशारा फरमा देंगे, ख्वाब के अंदर हर बात वाज़ेह हो जाएगी। नूर इस्लाम टीचर के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, नूर इस्लाम टीचर आपकी मुकम्मल रहनुमाई करता है हर मामले के अंदर। तो आज भी एक ऐसा ही बड़ा ही ज़बरदस्त, आसान, ताकतवर, पावरफुल और बहुत ही मुजर्रब तरीन अमल और वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। नाज़रीन इकराम, हम बहुत सारी चीज़ों के सवालात जानना चाहते हैं और फिर हम बहुत सारे जाली पीरों के पास भी जाते हैं और उनको हम पैसे भी देते हैं और उनसे सवाल भी करते हैं, और बसा औकात वो हमारी गलत रहनुमाई कर देते हैं। और फिर उस गलत रहनुमाई के नतीजा में कभी ऐसा भी होता है कि बहुत बड़ा और भारी नुकसान उठाना पड़ जाता है। हमारे एक जानने वाले ने बताया कि एक घर के अंदर एक पीर साहब आए और उन्होंने आकर उस घर को और घर वालों को चेक किया। जब चेक किया तो वो कहने लगे कि आपके घर पे तावीज़ात के असरात हैं और ये तावीज़ात किसी और ने नहीं करवाए, बल्कि ये तावीज़ात तुम्हारी बहू ने किए हैं। जब उस पीर साहब ने सीधा उनकी बहू का नाम लगा दिया तो अब नतीजा ये निकलने लगा कि वो सारे घर वाले जाहिर है उसके खिलाफ हो गए। शोहर तैयार हो गए इस बात के ऊपर कि मैंने अब अपनी बीवी को तलाक दे देनी है। फिर उनकी किस्मत अच्छी कि वो एक अल्लाह वाले के पास चले गए, जो कि मेरे दोस्त हैं, उनके पास वो आ गए और वो भी बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं रूहानियत के अंदर। तो उनके पास आए, आकर उनको कहने लगे कि आप भाई साहब किताब लगाएं, बताएं हमारे ऊपर क्या है, कोई मामला है, तावीज़ात हैं, जिन्नात क्या हैं। उन्होंने चेक किया, उन्होंने कहा जी आपके ऊपर तावीज़ात और जिन्नात के असरात मौजूद हैं। वो कहने लगे क्या ये तावीज़ात आप बता सकते हैं हमें किसने करवाए। उन्होंने कहा कि गैब का इल्म तो अल्लाह ताला के पास है, लेकिन आपके ऊपर जो तावीज़ात हैं ये किसी घर के फर्द का काम नहीं है, ये कोई बाहर आपका हासिद है जिसने आपके ऊपर ये तावीज़ात करवाए हैं। क्योंकि पहले वो लोग बड़े गरीब हुआ करते थे, लेकिन फिर कारोबार उनका ऐसा चल निकला कि वो बहुत ज़्यादा मालदार हो गए और कारोबार बहुत ज़्यादा उनका बढ़ गया। तो अब उस कारोबार की वजह से बहुत सारे हासदीन उनके ऊपर ऐसे अमाल करवाना शुरू हो गए। और ये हमारे माशरे की एक तल्ख हकीकत है कि हम किसी भूखे को खिला नहीं सकते, लेकिन अगर कोई भूखा खाने लग जाए तो हम उसे खाता हुआ देख भी नहीं सकते। तो किस्सा मुख्तसर कि वो भाई ने बताया कि नहीं, ये आपके घर में नहीं है। तो वो कहने लगे कि पहले तो हमें किसी ने बताया था कि आपके ऊपर जो असरात हैं, जो तावीज़ात हैं, ये आपकी बहू ने करवाए हैं। हम तो उसको तलाक देने के लिए तैयार थे, उसके कागजात भी हम बनवाना चाह रहे थे, वकील से बात भी हो चुकी थी। तो ये भाई कहने लगे कि खुदा के लिए ऐसा मत कीजिए, जिसने आपको बताया उसने 100% गलत बताया है। तो ऐसे मामलात हमारे माशरे में आते हैं। और ये जो लोग बैठे हुए हैं, जो दुकानदार, मैं इनको दुकानदार ही कहूँगा, ये दुकानदार हैं जो लोगों के ईमान के साथ भी खेलते हैं, उनके जज्बात के साथ भी खेलते हैं और उनके माल के साथ भी खेलते हैं। यहाँ तक कि ऐसा वक्त भी आता है कि इन लोगों की वजह से बहुत सारे लोगों का ईमान भी ज़ाया हो जाता है। इसलिए कभी भी ऐसे लोगों के पास मत जाइए। ऐसे लोगों का इंतखाब कीजिए जो सोम व सलात के पाबंद हों, जो दीन को समझते हों, दीन पर अमल करते हों, दीनदार लोग हों, उनके पास जाइए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने लिए दुआ कीजिए, शिफा मांगिए, उनसे सुन्नत समझकर इलाज करवाइए। कभी भी ये यकीन मत कीजिए कि जो ये बताएंगे यही 100% दुरुस्त है। याद रखिए कि ये आमिलीन हजरात जो चीज़ें बता देते हैं, बसा औक़ात वो जिन्नात के ज़रिए से बताते हैं, और ये यकीनी बात नहीं है कि जिन्नात भी सच बता रहे हों। ये भी हो सकता है वो झूठ बता रहे हों, और वही झूठ आपको बता दिया गया, आपने उसके ऊपर यकीन कर लिया, और जैसे ये मसला हुआ कि बात तलाक तक पहुंच गई। तो ऐसी बातों की वजह से तलाक़ें भी होती हैं।
آپس میں لڑائی جھگڑے بھی شروع ہو جاتے ہیں اور جان کے لالے پڑ جاتے ہیں، اور کئی لوگوں کی جانیں بھی ایسے معاملات میں آ کر چلی جاتی ہیں۔ اس لیے خدا کے لیے ایسا مت کیجئے، اور ہر بات کو اللہ رب العزت کی ذات کے اوپر چھوڑیے، بس یقین کامل اللہ کی ذات کے اوپر ہو، علاج سنت سمجھ کے کروائیے، کبھی علاج کے اوپر بھروسہ مت کیجئے کہ یہی علاج مجھے شفا دے گا، بس یقین اللہ کی ذات کے اوپر ہو کہ میں یہ سبب اختیار کر رہا ہوں، یہ ذریعہ اختیار کر رہا ہوں، شفا دینے والا میرا اللہ ہے اور وہی مجھے شفا دے گا۔ ناظرین اکرام، اس چیز کو اپنے ذہن میں ضرور رکھ لیجئے۔ تو آج کا جو عمل میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، تو آپ کو کسی کے پاس بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کے اوپر کوئی جادو جنات کے اثرات آپ کو معلوم ہوتے ہیں تو آپ خود سے یہ عمل کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو خود سے معلوم ہو جائے گا۔ یوں کہہ لیجئے کہ اس مختصر سے عمل سے آپ کو بہت ساری چیزیں اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کی رہنمائی کر دی جائے گی، بہت ساری چیزیں آپ کو دکھا دی جاتی ہیں اور اللہ رب العزت کی طرف سے رہنمائی ہو جاتی ہے۔ یہ عمل آپ نے کس طرح سے کرنا ہے اس کو سمجھ لیجئے، پھر آپ اس عمل کو کیجئے۔ جب آپ رات کو تمام معمولات سے فارغ ہو جائیں، اب آپ نے کوئی دوسرا کام بھی نہیں کرنا، اب آپ نے سونا ہی ہے، تو تب آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ باوضو ہو کر اپنے بستر کے اوپر آ جائیے، کوشش یہ کریں کہ قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائیں، اور اگر قبلہ رخ ہو کر نہیں بیٹھ سکتے یا آپ بیٹھ بھی نہیں سکتے تو پھر آپ لیٹ کر بھی کر سکتے ہیں، لیکن افضل یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ باوضو ہو کر آئیں اور قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائیں۔ آپ کا بستر بھی پاک ہونا چاہیے، لباس بھی پاک ہونا چاہیے، جسم بھی پاک ہونا چاہیے، وضو بھی ہونا چاہیے۔ تو یہ سارے کام کرتے ہوئے، رعایت رکھتے ہوئے آپ نے قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جانا ہے، اور بغیر گنے بغیر شمار کیے ہوئے آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں: بدیع السماوات والارض یا بدیع، بدیع السماوات والارض یا بدیع، بدیع السماوات والارض یا بدیع۔ یہ کلمات آپ نے پڑھنے ہیں، میرے ساتھ بھی پڑھیے، اور کمنٹ کے اندر آپ یا بدیع بھی لکھیے۔ یا بدیع آپ نے ضرور لکھنا ہے تاکہ سبھی لوگ اس کی اجازت کے اندر بھی شامل ہو جائیں اور اس عمل کے اندر بھی شامل ہو جائیں۔ بدیع السماوات والارض یا بدیع، بدیع السماوات والارض یا بدیع، بدیع السماوات والارض یا بدیع۔ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں، اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، لیکن ایک بات کا خیال آپ نے ضرور رکھنا ہے۔ اگر آپ یہ معلوم کرنا چاہ رہے ہیں میرے اوپر کس نے جادو جنات کے جو اثرات ہیں کس طرف سے آ رہے ہیں، کہاں سے آ رہے ہیں، کون کروا رہا ہے، تو پھر کسی بھی انسان کا تصور آپ کے ذہن میں نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی آپ پہلے سے ہی کسی کا اگر اپنے ذہن میں ایک تصور قائم کر لیں گے کہ میرے اوپر اسی شخص نے کروایا ہے، تو ہو سکتا ہے آپ کا وہی تصور آپ کے خواب کے اندر آ جائے، وہ عمل کی وجہ سے نہیں بلکہ وہی جو تصور آپ پہلے سے سوچتے آ رہے ہیں، کئی دنوں سے آپ نے اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا رکھی ہے کہ فلاں نے میرے اوپر یہ تعویذات، یہ عملیات، یہ جادو، یہ جنات کروائے ہیں، تو آپ نے اسی کا اگر اپنے ذہن میں رکھا ہوگا تو پھر آپ کو وہی نظر آ جائے گا۔ اس لیے اپنے ذہن کو بالکل خالی کرتے ہوئے آپ نے اس کلمات کو پڑھ لینا ہے: بدیع السماوات والارض یا بدیع۔ یہ آپ نے پڑھنے، تصور کوئی بھی نہیں، خیال آپ کے ذہن میں کوئی بھی نہیں ہونا چاہیے، بس آپ نے اللہ رب العزت کی ذات کے اوپر چھوڑنا ہے کہ میرے اللہ میری رہنمائی فرما دیجئے۔ تو آپ نے اللہ رب العزت کی رہنمائی حاصل کرنی ہے، اللہ رب العزت کا فضل حاصل کرنا ہے، اور آپ نے ان کلمات کو پڑھ لینا ہے، اور پھر آپ نے بغیر بات کیے ہوئے ایسے ہی سو جانا ہے، پڑھتے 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 آپ نے سو جانا ہے، اور انشاءاللہ عز و جل خواب کے اندر آپ کی رہنمائی ہو جائے گی، آپ کو معلوم ہو جائے گا یہ رشتہ یہاں کرنا ہے یا نہیں، کاروبار یہ چلے گا، یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، کس طرح سے میرا کاروبار بہتر ہو سکتا ہے، یہ سفر مجھے کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ یعنی جس بھی مقصد کے لیے آپ یہ عمل کریں گے انشاءاللہ عز و جل خواب کے اندر آپ کو آپ کا مقصد معلوم ہو جائے گا، اور اس کے بارے میں رہنمائی بھی ہو جائے گی، اور یہ خالصتاً اللہ رب العزت کی طرف سے ہوگی، یہ ہو کہ بالکل درست ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ تو اس عمل کو کیجئے، کمنٹ کے اندر یا بدیع ضرور لکھیے، اپنے حال و حال کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔